अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में हम 6 क्लास का ग्रामर देखने वाले हैं। ग्रामर हम अदर बुक से भी पढ़ सकते हैं जैसे सीरियम वगैरह से, लेकिन स्कूल बुक से पढ़ने का फ़ायदा ये है कि जो एग्जाम्पल्स होते हैं वो यहीं से आते हैं, तो हमें आंसर आइडेंटिफाई करने में आसानी होती है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर हम ग्रामर स्टार्ट करने से पहले कुछ लेसन्स और उनके मुसन्निफ़ या फिर शायर देख लेते हैं, क्योंकि इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पर पहले जो लेसन है वो है रैल और कौमी यकजहती। रैल और कौमी यकजहती के जो शायर या फिर मुसन्निफ़ हैं वो कौन है? डॉक्टर मोहसिन जलगानवी। कौन है? डॉक्टर मोहसिन जलगानवी। और नेक्स्ट क्या है? वादी गंगा में एक रात, जो कि एक नज़म है। इसके शायर कौन है? अख्तर शीरानी। और गाय और बकरी के कौन है? गाय और बकरी के जो शायर है वो कौन है? अल्लामा इकबाल। अल्लामा इकबाल। और इसके अलावा यहाँ पर कोई नहीं है। यहाँ पर ये जो तीन है इम्पॉर्टेंट है। कौन कौन से? रैल और कौमी यकजहती, डॉक्टर मोहसिन जलगानवी, वादी गंगा में एक रात अख्तर शीरानी, गाय और बकरी अल्लामा इकबाल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं ग्रामर की तरफ। ग्रामर में फर्स्ट यहाँ पर दिया गया है कि हुर्फ़ तहजी। हुर्फ़ तहजी किसे कहते हैं? अलीफ से लेके या तक जितने भी हुर्फ होते हैं उन्हें हुर्फ़ तहजी कहते हैं, जिसको हम सादा आवाज़ वाले हुर्फ कहते हैं, जिनकी तादाद कितनी है? हुर्फ़ तहजी की तादाद कितनी है? 36 है। लास्ट ईयर भी एग्ज़ाम में आया था हुर्फ़ तहजी की तादाद 36 और 37। बास बुक्स में जो प्राइमरी की बुक्स है 5th तक उसमें 37 दिया गया है, जबकि 6th क्लास में 36 दिया गया है। इसीलिए लास्ट ईयर के दोनों ऑप्शन करेक्ट थे, 36 और 37। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। दो चश्मी हाथ से मिलकर बनने वाले हुर्फ मुरक्कब हुर्फ या फिर हकारी अल्फाज वाले हुर्फ कहलाते हैं, जिनकी तादाद कितनी है? ये भी क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया है। कितने हैं हकारी अल्फाज? कितने हैं? 14 हकारी अल्फाज या फिर मुरक्कब अल्फाज किसे कहते हैं? ऐसे अल्फाज, ऐसे हुर्फ, मुरक्कब अल्फाज नहीं, मुरक्कब हुर्फ जो भी बा पा उसके साथ हा मिल जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? मुरक्कब हुर्फ। ये एक नहीं बल्कि दोनों मिलके आवाज़ देते हैं, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं? मुरक्कब हुर्फ कहते हैं। और इसे हकारी अल्फाज भी क्या कहते हैं? हकारी आवाज़ वाले हुर्फ भी कहते हैं। ठीक है, हकारी आवाज़ वाले हुर्फ भी कहते हैं। इनकी तादाद कितनी है? 14 है। ये भी एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है। नेक्स्ट देखते हैं हकारी अल्फाज में। देखें, हकारी और हा वाले अल्फाज में फ़र्क होता है। ये क्या है? बहक है और ये क्या है? भंक है। ठीक है, तो ये बहक हे के साथ जो आते हैं ये क्या है? हकारी अल्फाज नहीं है, और ये हकारी अल्फाज है। जैसे कि ये क्या हो गया? पे हे अलिफ अड़े क्या हो गया? पहाड़। जबकि पे दो चश्मी हाँ अलिफ क्या हो गया? ये फाड़। तो ये क्या है? ये वाला हकारी लफ्ज़ है, ये वाला हकारी लफ्ज़ नहीं है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आवाज़ के एतबार से हुर्फ़ तहजी की 2 किस्में हैं। ठीक है, यहाँ पे बेसिक से दिया गया है, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा ग्रामर। वीडियो को पूरा देखें और कंटिन्यू इसके जितने भी वीडियोस आने वाले हैं देखते जाएं। आपके इंशाल्लाह ग्रामर में से एक भी मार्क्स यहाँ पर नहीं जाएंगे। ठीक है, स्कूल बुक्स में बहुत ही डिटेल में बेसिक से दिया गया है। आवाज़ के एतबार से हुर्फ़ तहजी की 2 किस्में हैं। कौन कौन सी है? हुर्फ़ अल्लत और हुर्फ़ सही। हुर्फ़ अल्लत या फिर हुर्फ़ इल्लत और हुर्फ़ सही 2 किस्म के यहाँ पर हुर्फ होते हैं। जैसे कि इंग्लिश में वावेल और कॉन्सोनेंट होते हैं, इसी तरह से यहाँ पे हुर्फ़ इल्लत और हुर्फ़ सही होते हैं। जैसे वो हुर्फ जिसे अदा करते वक्त इसकी आवाज़ दांत और ज़बान वगैरह से नहीं टकराती, हुर्फ़ इल्लत कहलाती है। इसे कहते हैं हम जब बात करते हैं तो आवाज़ और दांत एक दूसरे से नहीं टकराते, उसे क्या कहते हैं? हुर्फ़ इल्लत कहते हैं। हुर्फ़ इल्लत कौन कौन से हैं? अलिफ, वाव और या। अलिफ वाव और या, ये तीनों क्या है? हुर्फ़ इल्लत है। ठीक है, ये हुर्फ़ इल्लत है। जैसे कि इंग्लिश में वावल्स 5 होते हैं, यहाँ पे हुर्फ़ इल्लत होते हैं 3, और जितने भी बाकी बचते हैं वो क्या कहलाते हैं? हुर्फ़ सही कहलाते हैं। हुर्फ़ तहजी में वावल्स को निकालकर जितने भी बचते हैं, जितने जैसे कि 36 क्या है हमारे? हुर्फ़ तहजी है। इसमें से 36 में से 3 निकालते तो कितने बचे? 33 क्या है? हुर्फ़ सही है, और 3 हुर्फ़ इल्लत है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है। दिए गए जुमलों को गौर से पढ़िए। क्या है यहाँ पर? रोटी वोटी, कुर्सी वुर्सी, खेल वेल, खाने वाने। ऊपर के जुमलों में रोटी के साथ वोटी, कुर्सी के साथ वुर्सी, खेल के साथ वेल और खाने के साथ वाने के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। कुर्सी खेल अल्फाज हैं, रोटी कुर्सी खेल क्या है? अल्फाज है।
बामाने अल्फाज है। कौन से अल्फाज है? बामाने अल्फाज है, जबकि वोटी, वुरसी, वेल, वाने बेमाने अल्फाज है। ठीक है, रोटी क्या है? मानेदार अल्फाज है और वोटी बेमाने अल्फाज है, इसके कोई माने नहीं निकलते। तो हम ऐसे अल्फाज को जो माने रखते हैं उन्हें क्या कहेंगे? हम कलमा कहेंगे। क्या कहेंगे? कलमा। और जो बेमाने हैं उसे क्या कहेंगे? हम मुहम्मल कहेंगे। क्या कहेंगे? मुहम्मल कहेंगे, मुहम्मल या फिर महमल कहेंगे। बमाने लफ्ज़ को कलमा कहते हैं और बेमाने लफ्ज़ को मुहम्मल कहते हैं। ठीक है, इस तरह से अल्फाज की दो किस्में हो गई। कौन सी? कलमा और महमल। नेक्स्ट देखते हैं, इल्म की दौलत से सरफराज किया। ठीक है, ये जुमला अच्छे से पढ़ें। खुदा ने इंसान को इल्म की दौलत से सरफराज किया। तो इसमें देखिए कितने हैं यहाँ पर, इसमें 10 जुमलों पर मुश्तमिल एक ये लाइन है। तो यहाँ पर क्या है? खुदा, इंसान, इल्म, दौलत, सरफराज, ये सारे क्या है? ये ऐसे अल्फाज है। ये खुदा, इंसान, इल्म, दौलत और सरफराज ऐसे 5 कलमे हैं जो माने रखते हैं। ठीक है, जो 5 है ये माने रखते हैं, खुद के माने खुद से रखते हैं, बमाने अल्फाज है। ऐसे अल्फाज जो अपने माने आप देते हैं मुस्तकिल कलमा कहलाते हैं। जैसे कि खुदा, हम ये अल्फाज से खुदा को निकाल के अलग से इसको पढ़ें तो खुदा के माने हमें मालूम है। ठीक है, इंसान, इंसान भी क्या है? खुद से माने देने वाला अल्फाज है, माने देने वाला लफ्ज़ है। ठीक है, और दौलत, इल्म, ये इनके माने खुद से देते हैं, तो इनका एक मतलब होता है। ये अलग भी रहे तो इनका एक मतलब होता है, तो इसको हम क्या कहते हैं? कलमा कहते हैं। जबकि को, से, ये जो अल्फाज है इसमें ये कौन से हैं? ये से, ने, को, ये को, की, ये जो हैं, ये जो अल्फाज है ये खुद से माने नहीं देते, बल्कि ये एक जुमले के अंदर आके माने देते हैं। ठीक है, ऊपर के जुमले में ने, को, की और से ऐसे कलमे हैं जो अपने माने तनहा नहीं देते बल्कि दूसरों से मिलकर देते हैं। हम इसे कहेंगे, ऐसे अल्फाज जो दूसरे अल्फाज से मिलकर माने देते हैं, गैर मुस्तकिल कलमा कहेंगे। ठीक है, इस तरह से लफ्ज़ कलमे की कितनी किस्में हो गई? कलमे की 2 किस्में हो गई। कौन कौन सी किस्में हो गई कलमे की? मुस्तकिल कलमा और गैर मुस्तकिल कलमा। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है। इस तरह से सिंपल सिंपल से क्वेश्चंस आते हैं उर्दू में, अच्छे से आराम से इसको 1-2 मरतबा देख लेना है, आपको अच्छे से स्कोर हो जाएंगे यहाँ से उर्दू से। इस तरह से कलमे की कितनी किस्में हैं? 2 किस्में हैं, मुस्तकिल कलमा, गैर मुस्तकिल कलमा। जो खुद से माने देता है उसको हम कहेंगे मुस्तकिल कलमा, जो दूसरे कलमों के साथ, बमाने कलमों के साथ आके माने देता है जैसे कि का, की, कु वगैरह, ये क्या है? गैर मुस्तकिल कलमा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। अब तक क्या देखा हमने? मुस्तकिल कलमा, गैर मुस्तकिल कलमा। कलमे की 2 किस्में हैं, मुस्तकिल कलमा, गैर मुस्तकिल कलमा। अब यहाँ पर मुस्तकिल कलमे के अज्जाए कलाम। मुस्तकिल कलमा कितने में डिवाइड होगा? यहाँ पर अब 5 में डिवाइड होगा। कौन कौन से है वो? इस्म, ज़मीर, सिफत, फ़ेल और मुतलक फ़ेल। ठीक है, इस्म, ज़मीर, फ़ेल और मुतलक फ़ेल क्या है? ये मुस्तकिल कलमे के अज्जाए कलाम हैं। फर्स्ट क्या है यहाँ पर? इस्म। इस्म किसे कहते हैं? वो कलमा जो किसी शख्स, जगह या फिर शय के नाम के लिए इस्तेमाल होता है, इसे इस्म कहते हैं। ठीक है, वो कलमा जो किसी शख्स, जगह या फिर शय के नाम के लिए इस्तेमाल होता है उसे इस्म कहते हैं। जिसे हम इंग्लिश में नॉन कहते हैं, इसी तरह से यहाँ पर हम इसको क्या कहेंगे? इस्म कहेंगे। मिसाल के तौर पर अहमद, हैदराबाद, खान, किसी भी जगह की या फिर चीज़ के नाम को हम क्या बोलेंगे? इस्म कहेंगे। इस्म का मतलब ही होता है नाम, राइट। नेक्स्ट देखते हैं ज़मीर। ज़मीर वो कलमा है जो इस्म के बजाय इस्तेमाल होता है। ज़मीर वो कलमा है जो इस्म के बजाय इस्तेमाल होता है, जैसे कि वो, उनको, हम, तुम, आप, हमारा, तुम्हारा, यानी इस्म की बजाय जो इस्तेमाल होते हैं लफ्ज़, उसे हम क्या कहते हैं? ज़मीर कहते हैं। जैसे कि इंग्लिश में हम इसे क्या कहेंगे? प्रोनाउन, राइट। नेक्स्ट देखते हैं सिफत। सिफत वो कलमा है जो इस्म की कैफियत या फिर खुसूसियत को ज़ाहिर करता है। मिसाल के तौर पर गोल, नया, पुराना, शरीफ। ठीक है, सिफत किसे कहते हैं? यानी किसी भी इस्म की, ठीक है, इस्म की उसकी खासियत को बता रहे हैं हम। ठीक है, जैसे कि बॉल गोल है, गेंद गोल है। गेंद क्या है? इस्म है, और गोल क्या है? इसकी सिफत है। इस्म के साथ जो उसकी खासियत बताता है, उसकी खुसूसियत बताता है, उसको हम क्या कहेंगे? सिफत कहेंगे। ठीक है, गोल, नया, काला, आसमान काला है, तो ये क्या हो गया? सिफत हो गई। काला क्या है? यहाँ पर सिफत है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं फ़ेल। फ़ेल किसी भी वो कलमा जिससे किसी काम का करना या फिर होना साबित होता है, फ़ेल कहलाता है। मसलन पढ़ना, लिखना, खाना वगैरह क्या है? ये सब फ़ेल है। फ़ेल के माने काम करना। और मुतलक फ़ेल किसे कहते हैं? वो कलमा जो फ़ेल की खुसूसियत को बताए मुतलक फ़ेल कहलाता है, जैसे कि आहिस्ता, साफ, जल्दी वगैरह। यहाँ पर कन्फ्यूज़ करने वाले कौन है? सिफत और
مطلق فعل، یہ دونوں میں کبھی جملے میں آپ اگر جملے میں آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے دیا جائے تو یہاں پر کنفیوز ہونے کا چانس رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر دیکھیں گول، نیا، پرانا، یہاں پر بھی ایک قسم کی خاصیت کو بتا رہا، کیفیت کو بتا رہا، یہاں پر بھی آہستہ، صاف، جلدی، ایک قسم کی کیفیت کو بتا رہا۔ تو جب بھی کنفیوز ہو رہا تو یہ دیکھ لینا کہ جو بھی کیفیت ہے اس سے پہلے اگر اسم ہے تو وہ صفت ہے، اگر جو بھی کیفیت ہے اس کی جو بھی سچویشن جو بتا رہا، آہستہ، صاف، جلدی وغیرہ بتا رہا، تو اس کی خصوصیت جو بتا رہا اس کے سامنے اگر فعل ہے تو وہ کیا ہے؟ مطلق فعل ہے، مطلق فعل ہے۔ مطلق فعل فعل کے بارے میں بتاتا ہے اور صفت اسم کے بارے میں بتاتا ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، نیکسٹ ہے یہاں پر احمد گھر میں ہے، میز پر قلم ہے، لڑکا مدرسے سے آیا۔ ابھی ہم کیا دیکھیں؟ مستقل کلمے کی 5 قسمیں دیکھے تھے، رائٹ۔ اب مستقل کلمے کی ہم قسمیں دیکھیں گے کتنی ہیں۔ مستقل کلمے کی 5 قسمیں کیا تھی؟ اسم، ضمیر، صفت، فعل، مطلق فعل، ٹھیک ہے۔ وہ کون سے تھے؟ وہ 5 مستقل کلمے کے تھے۔ اب دیکھیں گے ہم غیر مستقل کلمے کے، ٹھیک ہے۔ جیسا کہ یہاں پر احمد گھر میں ہے، میز پر قلم ہے، لڑکا مدرسے سے آیا، اس میں یہاں پر میں، پر اور سے، ان جملوں میں خط کشیدہ الفاظ پر سے ایسے الفاظ ہیں جن کے اپنے معنی نہیں ہوتے بلکہ وہ دوسرے الفاظ کے ساتھ مل کر ایک دوسرے کو جوڑتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کا کام کیا ہے؟ الفاظ کو جوڑنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دھیان سے یاد رکھیں، آپ الفاظ کو جوڑتے ہیں، جملوں کو نہیں بلکہ صرف الفاظ کو جوڑتے ہیں، جیسے کہ سے، پر، میں وغیرہ کیا کہلاتے ہیں؟ یہ حرف ربط کہلاتے ہیں، حرف ربط کہلاتے ہیں، جیسے کہ انگلش میں ہم کہتے ہیں پریپوزیشنز۔ یہاں پہ آپ کو حرف ربط اور حرف عطف میں کنفیوژن ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ الفاظ جو ایک لفظ کا معنی دوسرے لفظ سے ظاہر کرتے ہیں انہیں حرف ربط کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی دو حرفوں کو جوڑنے والے، دو الفاظوں کو جوڑنے والے کون ہیں؟ حرف ربط۔ جیسے کہ انجم کی کتاب، یہاں پہ کی ہے، میز پر قلم ہے، پر، حیدرآباد کی، اور گھر میں، اور شاداں نے، شہر کے، اس طرح سے یہاں پہ یہ کیا ہے؟ حرف ربط ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، نیکسٹ ہے یہاں پر شاداں اور ثنا پڑھ رہی ہے، نجمو سحر اسکول سے آئی اور بیٹھ گئی۔ تو یہاں پر دیکھیں گے، اور محفل میں امیر و غریب سب موجود تھے۔ یہاں پر جو 3 جملے ہیں، یہ جو 3 حرف ہے، شاداں اور ثنا، یہ جو لفظ ہے اور، یہ کیا کر رہا ہے؟ 2 اسموں کو جوڑ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ 2 لفظوں کو نہیں، اچھے سے سنیں، 2 لفظوں کو نہیں، یہاں پہ 2 کس کو جوڑ رہا ہے؟ 2 اسموں کو جوڑ رہا ہے، 2 اسموں کو جوڑنے والا۔ اور نجمو سحر اسکول سے آئی اور بیٹھ گئی، یہاں پہ کتنے جملے ہیں؟ یہاں پر 2 جملے ہیں۔ یہاں پر اسکول سے آئی ایک جملہ ہو گیا، اور بیٹھ گئی دوسرا جملہ ہو گیا۔ یہاں پر 2 جملوں کو جوڑ رہا ہے اور محفل میں امیر و غریب سب موجود تھے، امیر و غریب۔ امیر اور غریب کیا ہے؟ یہاں پر اسم ہے یہاں پر، اسی لیے یہاں پر 2 اسموں کو کون جوڑ رہا ہے؟ واو جوڑ رہا۔ تو واو کیا ہے یہاں پر؟ حرف ربط نہیں ہے بلکہ حرف عطف ہے۔ ایسے حرف جو جملوں یا پھر اسم کو ملانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، حرف عطف کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ حرف ربط اور حرف عطف میں کنفیوژن ہوا تھا، تو یہاں پر اچھے سے یاد رکھیں، حرف ربط یعنی انگلش میں ہم کیا بولیں گے اس کو؟ پریپوزیشنز، جبکہ یہاں پر جو حرف عطف ہوتا ہے جیسے کہ کنجکشنز، 2 سینٹنس کو جوڑنے والا، 2 جملوں کو جوڑنے والا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، اور جو 2 اسموں کو جوڑتا ہے وہ بھی کیا ہوتا ہے؟ حرف عطف ہوتا ہے۔ یہاں پر ویری امپورٹنٹ کیا ہے؟ یہاں پہ واو، ٹھیک ہے، امیر و غریب، ٹھیک ہے، کیا ہے یہاں پہ؟ امیر و غریب حرف عطف ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، نیکسٹ کیا ہے یہاں پر؟ نیکسٹ ہے سبحان اللہ، سبحان اللہ آپ نے کیا خوب کہا۔ اس جملے میں سبحان اللہ خوشی کے لیے استعمال کیا گیا ہے، افسوس تم کامیاب نہیں ہوئے۔ اس جملے میں افسوس کا لفظ اظہار تاسیف کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ وہ کلمے یا الفاظ جو دلی خوشی، رنج، تحسین و نفرت کے اظہار کے لیے ایک زبان سے نکل جاتے ہیں، اچانک جو زبان سے نکل جاتے ہیں انہیں حرف فجائیہ کہلاتے ہیں۔ اور حرف فجائیہ کی علامت یہ ہے، یہاں پر اس طرح کی جو علامت ہوتی ہے یہ فجائیہ کی علامت ہوتی ہے۔ تو جو حرف فجائیہ ہے سب کو معلوم ہے یہ، ٹھیک ہے، جیسے کہ انٹرجیکشن، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر جو دیا گیا ہے کیا ہے؟ وہ کلمے یا الفاظ جو دلی خوشی، رنج، تحسین و نفرت کے اظہار کے لیے ایک زبان سے نکل جاتے ہیں حرف فجائیہ کہلاتے ہیں۔ یہاں پر حرف فجائیہ کے اور بھی قسمیں ہیں، اس کو ہم آگے دیکھیں گے۔ یہ جو غیر مستقل کلمے کی اقسام ہو جائیں گے، اس کے بعد حرف فجائیہ کے بھی اقسام ہیں، اس کو ہم اگلی سلائیڈ میں دیکھیں گے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، طیبہ کو کل ہی اسکول جانا ہے، طیبہ کو کل ہی اسکول جانا ہے، ہی ثنا بھی سبق پڑھ رہی ہے۔ تو یہاں پر دیکھو، یہ جو ہی اور بھی ہے،
इनकी खसूसियत क्या है, ये क्या करते हैं, इन दोनों जुमलों में ही और भी खसूसियत के माने ज़ाहिर करते हैं। ऐसे हुर्फ जो किसी इस्म या फिर ज़मीर या फ़ेल के साथ आते हैं और इनमें खसूसियत के माने पैदा करते हैं, ये हुर्फ तख़सीस कहलाते हैं। ये जो भी ही और भी हैं, ये क्या करते हैं, जुमले की खसूसियत को पैदा करते हैं। जैसा कि तैयबा को कल ही स्कूल जाना है, सना भी सबक पढ़ रही है। ये जो ही, भी और जो ही इस तरह के वर्ड्स होते हैं, इस तरह के अल्फाज होते हैं, उन्हें हुर्फ तख़सीस कहते हैं। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हुर्फ तख़सीस, ही, भी, जो ही वगैरह। नेक्स्ट देखते हैं, जैसे कि इनकी एग्जाम्पल क्या है, देखिए, राशिद भी, मैं जो ही, लड़का कल ही, जमात में रहते हुए भी, इस तरह के अल्फाज क्या कहलाते हैं, हुर्फ तख़सीस कहलाते हैं। इस तरह से गैर मुस्तकिल कलमे के कितने अक़साम हुए, 4 किस्में हुए। कौन कौन से, हुर्फ रब्त जो दो हुर्फों को जोड़ता, दो लफ्ज़ों को जोड़ता है, क्या कहलाता है, हुर्फ रब्त कहलाता है, जैसे कि प्रीपोजिशंस। और हुर्फ अत्फ़ दो जुमलों को जोड़ता है, दो इसमों को जोड़ता है, जैसे कि कंजक्शंस। और हुर्फ फिजाइया, हुर्फ फिजाइया यानी जो अचानक निकलने वाले आवाज़ें, ठीक है, आवाज़ें या फिर जो अल्फाज, उसको हम क्या कहेंगे, हुर्फ फिजाइया। और जो जुमले की खसूसियत को बढ़ाते हैं, जैसे कि भी, ही, जो ही, इस तरह के जो अल्फाज होते हैं वो क्या कहलाते हैं, हुर्फ तख़सीस। इस तरह से गैर मुस्तकिल कलमे की हो गई 4 किस्में। मुस्तकिल कलमे की कितनी थी, 5 किस्में। ठीक है, इनकी किस्में भी याद रखना, मुस्तकिल कलमे की 5 किस्में थी, गैर मुस्तकिल कलमे की 4 किस्में हैं। ठीक है, ये मेन बेसिक है। इसके बाद फिर हर एक के अलग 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 बढ़ते जाएंगे और सब डिवाइड होते जाएंगे ये। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर एक शेर दिया गया है, जैसे कि ये चांदनी रात पुरख्वाब फ़िज़ाएँ, ये मौज तरब की तरह बेताब फ़िज़ाएँ। इसमें शायर क्या कर रहा है, वादी गंगा की एक रात में चांदनी रात को फ़िज़ाओं की मौज से, फ़िज़ाओं के मौज तरब से तशबीह दे रहा है। इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, शय की मुशाबे करार देना क्या कहलाता है, किसी शय को दूसरी शय की मुशाबे करार देना तशबीह कहलाता है। क्या कहलाता है, तशबीह कहलाता है। जैसे कि यहाँ पर एक और एग्जाम्पल दी गई है, अहमद शेर की तरह बहादुर है। अहमद शेर की तरह बहादुर है। अहमद क्या है, यहाँ पर एक लड़का है जिसको वो जो कि बहादुर है, उसको शेर की तरह, यहाँ पे उसकी बहादुरी को शेर की तरह करार दे रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलेंगे, तशबीह। ठीक है, और जो तशबीह में जो इस्तेमाल होने वाले लफ्ज़ हैं वो कौन से हैं, तरह, जैसे, मिस्ल, किसी वगैरह। ये जो हुर्फ है तशबीह, इसको क्या कहते हैं, तशबीह कहते हैं। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। क्या है, यहाँ पे हुर्फ तशबीह कहते हैं। हुर्फ तशबीह कौन कौन से हैं, तरह, जैसे, मिस्ल, किसी, इनको क्या कहते हैं, हुर्फ तशबीह। तशबीह के और भी अज्जा होते हैं ना, 5, आई थिंक 5 होते हैं, जैसे कि तशबीह, मुशबह, मुशबह, इसको हम डिटेल में आके देखेंगे। हुर्फ तशबीह, तो हुर्फ तशबीह क्या है, मिस्ल, किसी, तरह, जैसे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर फिजाइया के हुर्फ फिजाइया के यहाँ पर किस्में दी गई है। हुर्फ फिजाइया की किस्में कितनी है, शायद तकरीबन 6 है। देखिए कौन सी हैं। यहाँ पर जो जुमले दिए गए हैं इसमें एक बार देखेंगे हम, ऐ खुदा मुझे नेक बना दे, सुनो तुम कहाँ जा रहे हो, अजी इधर आइए। ये जो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, हुर्फ फिजाइया की इस सूरत को, ऊपर के जुमले में हुर्फ फिजाइया ए, सुनो, जी, किसी को मुखातिब करने के लिए पुकारते हैं। अगर हम किसी को मुखातिब करने के लिए पुकार रहे हैं, ठीक है, तो उसे हम क्या कहेंगे, किसी को सुनने के लिए, किसी को बुलाने के लिए अगर हुर्फ फिजाइया का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको हम बोलेंगे निदा बोलेंगे। क्या बोलेंगे, निदा। हुर्फ फिजाइया की इस सूरत को हम निदा कहते हैं, जैसे ए, सुनो, जी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्या दिया गया है, सुबहान अल्लाह, वाह वाह। इन दोनों जुमलों में सुबहान अल्लाह और वाह वाह खुशी का इजहार के लिए इस्तेमाल किए गए हैं। ठीक है, ये जो खुशी के इजहार के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं इसको हम क्या कहते हैं, इन बिसात कहते हैं। ठीक है, इन बिसात कहते हैं। हुर्फ फिजाइया की इस सूरत को हम इन बिसात कहते हैं। और जैसे कि सुबहान अल्लाह, वाह वाह, ये इसके एग्जाम्पल्स अच्छे से याद रखें। मैक्सिमम आपको यहीं से एग्जाम्पल्स देखने को मिल जाते हैं, यही जुमले एग्जाम में देखने को मिलते हैं मैक्सिमम। ठीक है, नेक्स्ट है शबाश। ठीक है, शाबाश और माशाअल्लाह। इन जुमलों में क्या कर रहे हैं, हम किसी की तारीफ़ कर रहे हैं। किसी की तारीफ़ करने के लिए जो हुर्फ फिजाइया इस्तेमाल किया जाता है उसे कहते हैं तहसीन कहलाती है। हुर्फ फिजाइया की सूरत क्या कहलाती है, तहसीन कहलाती है। मिसाल, शाबाश, माशाअल्लाह। नेक्स्ट क्या है यहाँ पर, नाउज़ बिल्ला, मुझे बुरी आदतों से नफ़रत है, और तुफ, तुम्हारी बुरी आदतों पर। तो इस तरह से किसी चीज़ के लिए हम नफ़रत ज़ाहिर कर रहे हैं। तो इन जुमलों में हुर्फ फिजाइया में नाउज़ बिल्ला और तुफ नफ़रत के इजहार के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तो नफ़रत के लिए जो इजहार किया जाता है, जो हुर्फ इस्तेमाल किया जाता है हुर्फ फिजाइया का, उसे क्या कहेंगे हम, नफरीन। ठीक है, नफरीन। नेक्स्ट क्या है यहाँ पर, फिजाइया की ऐसी सूरत जिसमें, जैसे कि ख़बरदार, अर्रे, ऐसे अल्फाज जिसमें ताज्जुब का इजहार करते हैं हम, उससे क्या कहते हैं, तनबिया।
तनबिया या फिर ताज्जुब कहलाते हैं। जैसे कि खबरदार, अरे, यानी ताज्जुब खेज जो अल्फाज होते हैं, या फिर तनबी करना है किसी को, ठीक है। जैसे कि खबरदार हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे तनबी कर रहे हैं, और ताज्जुब कब हो रहे, अरे बोले वक्त क्या कर रहे हैं, हम ताज्जुब का इजहार कर रहे हैं, तो ये क्या कहलाते हैं, तनबिया या फिर ताज्जुब कहलाते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे उफ, अफसोस वगैरह, यहाँ पर क्या कहलाएंगे, ऐसे हुर्फ फिजाइया की सूरत को हम रंजो तासीफ के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इन जुमलों में उफ और अफसोस के अल्फाज रंजो तासीफ के इजहार के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ऐसे अल्फाज जो बेसाख्ता ज़बान से अदा होते हैं, इनकी मुख्तलिफ सूरतें हैं, जैसे कि निदा, निदा, खुशी व इंसिबात, इनबिसात, तहसीन, नफरीन, रंजो तालीफ और तंबी व ताजुब वगैरह हुर्फ फिजाइया कहलाते हैं, और ये हुर्फ फिजाइया के अक़साम हैं, ठीक है। ये थोड़ा याद नहीं रहने वाले जैसे अल्फाज है ये, ठीक है। इसको 1 से 2 मरतबा अच्छे से आप खुद से पढ़ लें, ये आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। 1-2 इसमें याद नहीं रहते, इसको आप अच्छे से एक मरतबा देख लें, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर इस्म की किस्में। क्या है, इस्म की किस्में, इस्म की किस्में। इस्म की किस्में, अगर हम इस्म को पहले अगर डिवाइड करें तो कितने में डिवाइड होगा, 2 में होगा। जैसे कि इसमें आम, इसमें ख़ास। इसमें आम किसे कहेंगे हम, इसमें ख़ास किसे कहेंगे, देखते हैं। किताब अच्छी है, इमारत नहीं है। इन जुमलों में मदरसा, किताब और मदरसा जाओ, इन जुमलों में मदरसा, किताब और इमारत आम अल्फाज है जो किसी ख़ास इमारत, किताब या फिर मदरसे के नाम को ज़ाहिर नहीं करते, ठीक है। यहाँ पे इनका ख़ास मदरसे का वगैरह किताब का नाम यहाँ पे नहीं है, ये जस्ट जनरल यूज़ किए गए हैं। ये इमारत कौन सी भी हो सकती है, किताब कौन सी भी हो सकती है, मदरसा कौन सा भी हो सकता। तो हम ऐसे अल्फाज को क्या कहेंगे, इसमें आम कहेंगे। वो नाम जो किसी आम आदमी, शय या फिर मुकाम को ज़ाहिर करते हैं, इसमें आम कहलाते हैं। जैसे कि यहाँ पर टोपी, चीज़ें, जानवर, गाँव, शहरों और तमाम इलाक़ों, ठीक है, तालीम वगैरह यहाँ पर क्या है, इसमें आम है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें ख़ास किसे कहते हैं। अहमद अच्छा लड़का है, शाकिरा मेहनत से पढ़ती है, दिल्ली हिंदुस्तान का सदर मुकाम है। तो इन जुमलों में अहमद, शाकिरा और दिल्ली और हिंदुस्तान इसमें ख़ास है। वो नाम जो किसी ख़ास शख्स या किसी ख़ास शख्स, शय या फिर मुकाम को ज़ाहिर करें, उसे हम क्या कहेंगे, इसमें ख़ास कहेंगे, ठीक है। इसमें ख़ास किसी ख़ास नाम को या फिर किसी ख़ास जगह को ज़ाहिर करते हैं, इसमें ख़ास कहलाते हैं। जैसे कि यहाँ पे तैयबा, चार मीनार और सबा, हैदराबाद, ताजमहल, और क्या है यहाँ पर, ताजमहल, हिंदुस्तान वगैरह क्या है, इसमें ख़ास है यहाँ पर। और यहाँ पर क्या है, इस तरह से क्या हो गए, इस तरह से इसम की 2 किस्में हो गई, इसमें ख़ास और इसमें आम। जो आम अल्फाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है वो इसमें आम हो गया, और किसी ख़ास इमारत या फिर किसी नाम वगैरह को, किसी भी पर्सन के नाम को बताया जाता है, उसको क्या कहेंगे हम, इसमें ख़ास कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है इसमें आम की किस्में, ठीक है। इसमें की कितनी किस्में थी, 2 किस्में थी, इसमें ख़ास और इसमें आम। अब इसमें आम कितने में डिवाइड होता है, इसमें आम डिवाइड होता है 5 में, ठीक है। इसमें आम की कितनी किस्में हैं, इसमें आम की किस्में हैं 5। कौन कौन सी है, इसमें ज़ात, इसमें कैफियत, इसमें आला, इसमें ज़र्फ़, इसमें जमा, ठीक है। ये इसमें आम की 5 किस्में हैं। चलिए इनके बारे में डिटेल से देखते हैं। वो इसम जो अपनी मखसूस हैसियत की वजह से पहचाना जाए, उसको इसमें ज़ात कहते हैं, ठीक है। वो इसम जो अपनी मखसूस हैसियत की वजह से पहचाना जाए, उसको इसमें ज़ात कहें। जैसे कि क्या है यहाँ पर, कलम, किताब, कुर्सी, दवात वगैरह, ठीक है। ये हर एक का अपना अपना क्या है, इनकी खसूसियत की वजह से इनका नाम है इनका, ठीक है। इसलिए हम इन्हें क्या कहते हैं, इसमें ज़ात। ये इसमें ज़ात की किस्म है। और नेक्स्ट क्या है यहाँ पर, दूसरी किस्म क्या है, इसमें कैफियत। वो इसम जो किसी इसम की असल कैफियत या हकीकत को बताए, इसमें कैफियत कहलाता है। जैसे कि बचपन, जवानी, गोलाई और मटियाला, अंधेरा वगैरह, ठीक है। इसको हम क्या कहेंगे, इसमें कैफियत, यानी किसी की कैफियत को दिखाना। रात अंधेरी है, ठीक है, रात कैसी है, अंधेरी है। तो यहाँ पर अंधेरी क्या हो गया, यहाँ पे उसकी कैफियत है। रात क्या है यहाँ पर, इसमें ज़ात है, यहाँ पे इसमें ज़ात, और अंधेरी क्या है, यहाँ पे इसमें कैफियत है। और नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर इसमें आला। ये तो बहुत ही इजी है। वो इसम जो किसी आला, औजार या फिर हथियार का नाम हो, इसमें आला कहलाता है, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल क्या है यहाँ पर, एग्जाम्पल क्या है, बेलन, यहाँ पे बेलन से रोटी बनाओ, बेलन क्या है यहाँ पे, इसमें आला। सबल क्या है यहाँ पे, इसमें आला। दरांती क्या है, इसमें आला। मोलिम पॉइंटर की मदद से पढ़ा रहा है, तो पॉइंटर क्या है यहाँ पे, इसमें आला है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं गांव, शहर, ज़िला, मंदरजे झैल, मंदरजे बाला आम जगहों के नाम हैं,
اور یہ جگہوں کے نام، اور یہ کیا ہے صبح سویرے گھنٹہ صدی، یہ کیا ہے وقت ہے یہ، ٹھیک ہے۔ وہ اسم جو جگہ یا پھر وقت کو بتاتا ہے اس میں ظرف کہلاتا ہے، ٹھیک ہے، یہ امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں ظرف کسے کہیں گے؟ گاؤں یا کسی جگہ یا پھر وقت کو بتائے کیا کہلاتا ہے وہ؟ اس میں ظرف کہلاتا ہے۔ جیسے اگزامپل کیا ہے یہاں پر؟ میدان میں کھیلو، میدان کیا ہے یہاں پر؟ اس میں ظرف۔ ہماری ریاست، اور کوئی لمحہ، لمحہ کیا ہے جو وقت کو بتا رہا ہے، اس لیے کیا ہے اس میں ظرف ہے۔ روز آنا، روز آنا بھی کیا ہے یہاں پر؟ اس میں ظرف ہے۔ نیکسٹ، جماعت، قطار، فوج، صف، جھنڈ وغیرہ کیا ہے یہ ایک اسم ہے، لیکن ایک اسم کے اندر کئی اسم آتے ہیں، اس لیے اسے کیا کہتے ہیں؟ اس میں جمع کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ اسم جو ایک ہی قسم کے افراد یا چیزوں کے لیے بولا جائے، ایسے الفاظوں کو ہم کیا کہیں گے؟ لفظاً واحد اور معناً جمع ہو۔ لفظاً کیسا ہو؟ بولنے میں یہ تو واحد ہو، لیکن معنی میں کیا ہو؟ جمع ہو۔ اس الفاظ کو ہم کیا کہیں گے؟ اس میں جمع کہیں گے، جیسے کہ جماعت، قطار، فوج، صف، جھنڈ وغیرہ، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے کتنے ہو گئے؟ اس میں خاص کی، اس میں عام کی 5 قسمیں ہو گئی۔ اس میں عام کی 5 قسمیں کون سی تھی؟ اس میں ذات، اس میں کیفیت، اس میں ذات یعنی کسی اس کی خاص خاصیت کی وجہ سے جانی جاتی ہے، اس میں ذات، اور اس میں کیفیت یعنی اس کی حالت بتانا، اس کی کیفیت بتانا، اس میں آلہ یا کسی آلے کا نام ہے، اور اس میں ظرف کسی جگہ یا پھر وقت کو بتانا، اس میں ظرف، اس میں جمع دکھنے پڑھنے میں تو ایک، لیکن اس کے اندر کئی سارے لوگ ہونا، جیسے کہ جماعت، فوج وغیرہ کیا کہلاتے ہیں؟ اس میں جمع کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں۔ نیکسٹ دیکھیے یہاں پر ہے اس میں، نیکسٹ دیکھیے یہاں پر کیا ہے؟ اس میں خاص کی قسمیں۔ ابھی ہم دیکھے تھے اس میں عام کی 5 قسمیں، تو اس میں خاص کی بھی کتنی قسمیں ہیں؟ 5 قسمیں ہیں۔ اس میں خاص کی 5 قسمیں ہیں، کون کون سی؟ علم، عرف، لقب، خطاب، تخلص، ٹھیک ہے۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے یہاں پر، تو دیکھتے ہیں ان کے بارے میں ڈیٹیل میں۔ وہ نام جو کسی شخص یا پھر چیز کے وجود میں، وہ نام جو کسی شخص یا چیز کے وجود میں آنے کے وقت رکھا گیا ہو، علم کہلاتا ہے، یعنی اس کی پیدائشی جو نام ہوتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ علم کہلاتا ہے۔ جیسے کہ کرشنا ندی، تاج محل، ہمالیہ، ثنا، یہ جو ان کی پیدائش کے وقت جو بنائے گئے تھے وہ نام رکھے جاتے ہیں، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ علم کہتے ہیں۔ جو نارمل ہر چیز کا نام ہوتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ علم کہلاتا ہے۔ نیکسٹ کیا ہے یہاں پر؟ جیسے کہ وہ چھوٹا نام جو محبت یا حقارت سے پکارا جائے کیا کہلاتا ہے؟ عرف کہلاتا ہے۔ جیسے کہ کلو، حامد کا بھائی کالو کو بلاؤ، جیسے کہ چنو اور انو وغیرہ کیا ہے یہ ایسے الفاظ جو چھوٹے لاڑ و پیار سے نام پکارا جائے یا پھر کسی نام کا چھوٹا سا حصہ پکارا جائے، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ عرف کہیں گے۔ کیا کہیں گے؟ عرف۔ نیکسٹ کیا ہے؟ نیکسٹ ہے اس میں خاص کی وہ صفت، وہ اس میں خاص جو کسی صفت یا خاصیت کی وجہ سے مشہور ہو جائے، اسے ہم کیا کہیں گے؟ لقب، ان کی خصوصیت کی وجہ سے۔ جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کہا جاتا تھا۔ کلیم اللہ کے معنی اللہ تعالیٰ سے بات کرنے والا ہے۔ کلیم اللہ مطلب اللہ تعالیٰ سے بات کرنے والا، ٹھیک ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے تھے۔ یہ ان کی خصوصیت تھی۔ ان کی جو خصوصیت تھی وہ کیا تھی؟ وہ اللہ تعالیٰ سے بات کرتے تھے، اس لیے ان کا نام کیا پڑ گیا یہاں پر؟ ان کا لقب کیا پڑ گیا؟ کلیم اللہ۔ اس کے علاوہ اور بھی یہاں پر اگزامپل دی گئی ہے، کیونکہ یہ تھوڑے سے مشکل ہے، یہ بھول جاتے ہیں۔ کیا ہے یہاں پر دیکھیں؟ بلبل ہند سروجنی نائیڈو پہلی خاتون گورنر تھی، تو ان کا بلبل ہند کیا ہے یہاں پر؟ لقب ہے۔ صوفی سرمد لقب ہے۔ غالب کا کیا ہے؟ مرزا نوشہ لقب ہے۔ اور زبا اللہ کی قربانی کو یاد کرو، یہ زبا اللہ کون تھے؟ ابراہیم علیہ السلام۔ زبا اللہ کی قربانی کو یاد کرو، زبا اللہ کیا ہے یہاں پر؟ لقب ہے۔ نیکسٹ ہے یہاں پر خطاب کسے کہیں گے ہم؟ وہ اسم جو کسی کارنامے کی وجہ سے حکومت یا بڑوں کی طرف سے دیا جائے کیا کہلاتا ہے؟ خطاب کہلاتا ہے۔ جیسے پدما شری، بھارت رتن، سر وغیرہ، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں۔ نیکسٹ لاسٹ کیا ہے یہاں پر؟ تخلص، وہ قلمی نام جو شاعر اپنے کلام میں استعمال کرتا ہے کیا کہلاتا ہے؟ تخلص کہلاتا ہے۔ بہت ہی ایزی ہے یہ، جیسے کہ غالب، جگر، نذیر اور فانی، ٹھیک ہے۔ شوکت علی خان فانی۔ تو اس طرح سے اس میں خاصی کتنے قسمیں ہو گئی؟ 5 قسمیں ہو گئی۔ علم، عرف، لقب، خطاب، تخلص۔ علم جو پیدائش کے ٹائم پہ رکھا گیا ہوا نام، عرف جو لاڑ و پیار سے چھوٹا نام بلایا جاتا ہے عرف، لقب ان کی خصوصیت کی وجہ سے پڑ جائے وہ کیا کہلائے گا؟ لقب، جیسے کہ کلیم اللہ، زبا اللہ وغیرہ، اور بلبل ہند، مرزا نوشہ کیا ہے ان کے لقب ہے۔ خطاب جو حکومت کی جانب سے، بڑوں کی جانب سے اعزازیہ طور پر دیا جاتا ہے خطاب، جیسے کہ پدما شری، پدما بھوشن وغیرہ۔ اور تخلص وہ نام جو شاعر اپنا ایک چھوٹا سا نام استعمال کرتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ تخلص کہلاتا ہے۔ قلمی نام کیا کہلاتا ہے؟ تخلص کہلاتا ہے۔
ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے ضمیر کی قسمیں. ضمیر کی قسمیں کتنی ہیں؟ 5. کون کون سی؟ ضمیر شخصی، ضمیر موصلہ، ضمیر استفہامیہ، ضمیر تنکیر اور ضمیر اشارہ. ٹھیک ہے. ضمیر کی کتنی قسمیں ہیں؟ 5 قسمیں ہیں. چلیے دیکھتے ہیں کون کون سی ہے ضمیر کی قسمیں. وہ ضمیر جو کسی شخص کے نام کے بجائے استعمال ہوتا ہے ضمیر شخصی کہلاتا ہے. ٹھیک ہے. وہ ضمیر جو کسی شخص کے نام، کسی ایک پرسن کے بجائے جو ہم یوز کر رہے ہیں، جیسے کہ وہ، ٹھیک ہے، وہ، میں، ہم، کسی آدمی کے بجائے، کسی پرسن کے بجائے ہم یوز کر رہے ہیں، اس کو کیا بولیں گے ہم؟ ضمیر شخصی. کسی شخص کے نام کے بجائے استعمال ہو رہا تو ضمیر شخصی. بہت ایزی سا ہے یہ. نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ ہے وہ ضمیر جو کسی بیان کی وضاحت یا 2 جملوں کو ملانے کے لیے استعمال ہوتا ہے ضمیر موصلہ کہلاتا ہے. یعنی جو 2 لفظوں کو جوڑتا ہے، 2 جملوں کو جوڑتا ہے، 2 جملوں کو جوڑتا ہے، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ ضمیر موصلہ. جیسے کہ یہ وہی آدمی ہے جو کل ملا تھا، تو یہ کیا ہو گیا؟ ضمیر موصلہ، کیونکہ یہ دونوں کو کیا کر رہا ہے؟ جوڑ رہا ہے. وہ کتاب جو گم ہو گئی تھی، یہ جو ہے، جوڑ رہا نا، اس کو 2 سینٹینس کو جوڑ رہا ہے، 2 جملوں کو جوڑ رہا ہے، اس لیے اس کو ہم کیا بولیں گے؟ ضمیر موصلہ. ٹھیک ہے. نیکسٹ دیکھتے ہیں. اس کی ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں، تھوڑی کنفیوژن ہے یہ. کیا یہ کتاب جس کی ہے اس کو دے دو. جس کی، ٹھیک ہے، جس کی کیا ہے یہاں پہ؟ جس کی ضمیر موصلہ ہے یہاں پر. اور وہ لوگ کہاں ہیں؟ جنہوں نے. ٹھیک ہے. جنہوں نے کیا ہے یہاں پر؟ ضمیر موصلہ. یہ وہی آدمی ہے جس سے آپ ملنا چاہتے تھے. یہ وہی آدمی ہے جس سے کیا ہے یہاں پہ؟ ضمیر موصلہ. وہ لڑکا آ گیا جس کو آپ یاد کر رہے تھے، جس کو. ٹھیک ہے. یہ کیا ہے؟ ضمیر موصلہ ہے. نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ ہے وہ ضمیر جو کوئی سوال پوچھنے کے لیے استعمال ہوتا ہو ضمیر استفہامیہ کہلاتا ہے. جیسے کہ احمد کہاں ہیں، دیکھو کون آیا، تم بازار سے کیا لائے. نیکسٹ ہے وہ ضمیر جو غیر معین فرد یا شے کے لیے استعمال ہوتا ہے ضمیر تنکیر کہلاتا ہے. جیسے کہ یہاں کوئی نہیں ہے، کسی سے مت کہو، کسی سے کچھ مت کہو. ٹھیک ہے. یہ کیا ہو گیا یہاں پر؟ غیر معین. یہاں پہ ہمیں پتہ نہیں ہے کون سا فرد ہے، کون سی شے ہے، کون سا فرد ہے، پتہ نہیں ہے، تو اسی لیے ہم اس کو کیا بولیں گے؟ ضمیر تنکیر. جیسے کہ کوئی، کچھ، جس کی، جہاں. ٹھیک ہے. یہ کیا ہو گیا؟ یہ ضمیر تنکیر. نیکسٹ دیکھیں گے. نیکسٹ ہے ضمیر اشارہ. وہ ضمیر وہ ضمیر جو اشارہ قریب یا بعید کے لیے استعمال ہوتا ہے ضمیر اشارہ کہلاتا ہے. جیسے کتاب، یہ کتاب، وہ قلم، یہ اور وہ کیا ہے یہاں پر؟ ایک اشارہ ہے. یہ کا مطلب قریب کی چیز ہے، وہ مطلب دور کی چیز ہے، تو یہ ایک اشارہ بتا رہی ہے، اسی لیے اس کو کیا کہیں گے ہم؟ یہ اور وہ ضمیر اشارہ ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے. نیکسٹ یہاں پر اس طرح سے کتنی ہو گئی؟ اس طرح سے ضمیر کی 5 قسمیں ہو گئی. کون کون سی؟ ضمیر شخصی، ضمیر موصلہ، ضمیر استفہامیہ، ضمیر تنکیر، ضمیر اشارہ. ضمیر شخصی کسی شخص کے نام کے بجائے استعمال ہو رہا ہے تو وہ کیا کہلائے گا؟ ضمیر شخصی کہلائے گا. اور ضمیر موصلہ جو 2 سینٹینس کو جوڑ رہا ہے اس کو کیا کہیں گے ہم یہاں پر؟ ضمیر موصلہ کہیں گے. ضمیر استفہامیہ جو بھی ورڈ جو کویشچن پوچھنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں وہ ضمیر استفہامیہ. اور جو ہمیں نام معلوم ہے وہ جیسے کہ کوئی، جس، کس وغیرہ، وہ کیا ہوگا؟ ضمیر تنکیر. اور جو اشارہ بتائیں، کسی جگہ کا اشارہ بتائیں قریب اور دور کا، جیسا کہ یہاں، وہاں، جیسے کہ یہ، وہ وغیرہ، کیا ہو گیا؟ یہ ضمیر اشارہ ہو گیا. ٹھیک ہے. نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ ہے صفت کی قسمیں. نیکسٹ ہے صفت کی قسمیں. صفت کی قسمیں میں سب سے پہلے صفت کون سی ہے؟ وہ صفت جو کسی اسم کے اندرونی یا بیرونی حالت و کیفیت کو بتائے صفت ذاتی کہلاتی ہے. جیسا کہ یہ کتاب ہلکی ہے، یہ کتاب رنگین ہے. ٹھیک ہے. کسی اسم کی اندرونی یا پھر بیرونی خاصیت کو بتایا کیا کہلاتی ہے؟ وہ صفت ذاتی کہلاتی ہے. نیکسٹ ہے صفت نسبتی. صفت نسبتی امپورٹنٹ ہے. دیکھیے صفت نسبتی کسے کہیں گے؟ یہ حیدرآبادی ہے. ٹھیک ہے. یہ حیدرآبادی لڑکا ہے. یہ ایرانی کھجور ہے. کسی جگہ کو بتائیں. ٹھیک ہے. اوپر کے جملوں میں لڑکے کو حیدرآباد سے اور کھجور کو ایران سے منسوب کیا گیا ہے. وہ صفت جو کسی اسم سے یا معروف کے ذریعے منسوب کیا جاتا ہے اسے کیا کہیں گے ہم؟ صفت نسبتی کہیں گے. جیسے کہ حیدرآباد کو کیا بولے ہم؟ حیدرآبادی. ایران کو کیا بولے؟ ایرانی. اس سے اس کو ہم جو جوڑ رہے اس کو ہم کیا بولیں گے؟ ہم اس کی پلیس سے جوڑنا کیا کہلائیں گا؟ صفت نسبتی کہلائے گا. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے صفت عددی. بہت ہی ایزی ہے صفت عددی، یعنی ایسی صفت جو کسی اسم کی تعداد بتاتی ہو، جیسے کہ 10 آم، 2 کتابیں وغیرہ، کیا ہے یہاں پر؟ صفت عددی. بہت ہی ایزی ہے یہ. نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ کیا ہے؟ صفت مقداری. ہر چیز کو ہم گن کر نہیں بتا سکتے، کسی کی مقدار بھی بتائی جاتی ہے. جیسے کہ یہاں پر کیا دیا گیا ہے؟ تن بھر کپڑا، من بھر روٹی. اور اس کے علاوہ جیسے کہ میٹرز، لیٹرز وغیرہ جس طرح سے مقدار بتائی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس کو ہم کیا کہیں گے؟ صفت مقداری کہیں گے.
چلیے نیکسٹ دیکھتے ہیں. یہاں پر نیکسٹ کیا ہے؟ صفت ضمیری. صفت ضمیری کسے کہیں گے؟ وہ ضمائر جو صفت کا کام دیتے ہیں صفت ضمیری کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے، صفت بھی ہے، دیکھیے اس کے اندر ضمیری بھی ہے. جیسے کہ یہ ضمیر کا کام دیتے ہیں. ضمیر کسے کہتے ہیں؟ جیسے کہ تم، ہم، اس طرح جو ضمیر ہوتا ہے وہ صفت کو ظاہر کر رہا ہے. جیسے کہ تم سا. ٹھیک ہے، تم سا جہاں میں کوئی نہیں. تم سا کیا ہے؟ یہ یہاں پر صفت ضمیری ہے. ٹھیک ہے، تم کیا ہے؟ یہاں پر ضمیر ہے، لیکن یہاں پر تم سا مطلب ہم یہاں پہ اس کی صفت کو بتا رہے ہیں. ٹھیک ہے، صفت بتا رہے، ایک صفت کے طور پر لے رہے اس کو، اس لیے ہم کیا بولیں گے؟ صفت ضمیری. ایسی موٹر میں نے کبھی نہیں دیکھی. ایسی کیا ہے؟ یہ ایسی تو ضمیر ہے، لیکن اس کو ہم ایسی موٹر کس لیے استعمال کر رہے ہیں؟ ہم صفت کے طور پر استعمال کر رہے ہیں، اس لیے اس کو ہم کیا بولیں گے؟ صفت ضمیری. ٹھیک ہے، تم سا اور ایسی کیا ہے؟ یہاں پر صفت ضمیری ہے. نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ ہے یہاں پر، نیکسٹ دیکھیں یہاں پر ایک شعر دیا گیا ہے. کیا ہے؟ نار نمرود کو کیا گلزار، دوست کو یوں تو نے بچا لیا. تو یہاں اور ایک کیا ہے؟ یہاں پر ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. ایسے جملے یہاں پر کیا ہے؟ یہاں پر ایک بڑا قصہ بتایا جا رہا ہے. رائٹ، ایسے جملے جس میں ایک بڑا قصہ بتایا جا رہا ہے تو اسے کیا کہیں گے ہم؟ ایسے الفاظ، ایسا لفظ یا پھر الفاظ جس کے ذریعے کسی تاریخی قصے یا واقعے کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے اسے تلمی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، ایسے الفاظ یا پھر لفظ جن کے ذریعے تاریخی قصے یا پھر واقعے کو بتایا جا رہا ہے اسے ہم کیا کہیں گے؟ تلمی کہیں گے. جیسے کہ مشہور تلمیحات کیا ہے؟ شق قمر، جلوہ طور، طوفان نوح، یوسف و زلیخا اور جوئے شیر. اس طرح سے یہ کیا ہے؟ ان کی تلمیحات ہے. یہ کیا ہے؟ تلمیحات ہے. ٹھیک ہے، جہاں پر بڑا قصہ یا پھر تاریخی قصہ بتایا جائے اس شعر میں اسے کیا کہیں گے؟ ہم تلمی کہیں گے. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہے فعل بلحاظ زمانہ 3 قسم کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، فعل جو کام ہوتا ہے بلحاظ زمانہ 3 قسم کا ہوتا ہے. جیسے کہ فعل ماضی، فعل حال اور فعل مستقبل. فعل ماضی جو گزر چکا ہے، اور فعل حال جو جاری ہے، اور فعل مستقبل جو فیوچر میں ہونے والا ہے، جو آئندہ ہونے والا ہے، وہ کیا کہلاتا ہے؟ فعل مستقبل کہلاتا ہے. جیسے کہ اس کی ہم اگزامپل دیکھ لیتے ہیں. بچے اسکول جائیں گے، یہ کیا ہے؟ مستقبل ہے. اور احمد دوڑا، یہ کیا ہو گیا؟ فعل ماضی ہو گیا. ساجدہ پڑھ رہی ہے، فعل حال. شاکر نے خط لکھا، فعل ماضی. اور خالد لکھ رہا ہے، فعل حال. راشد حیدرآباد آئے گا، فعل مستقبل. رائٹ، چلیے آگے بڑھتے ہیں. چلیے نیکسٹ کیا ہے یہاں پر؟ ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. تو یہاں پر ہمیں معلوم کرنا ہے قافیہ اور ردیف. اس غزل میں دیکھیں کیا ہے؟ یہاں پر جو بھی غزل یا پھر نظم ہوتی ہے اس میں جو لاسٹ کے جو ورڈز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لاسٹ کے الفاظ ہوتے ہیں سیم دہرائے جاتے ہیں، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ ردیف کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ردیف کہتے ہیں. اور ردیف سے پہلے جو ہم آواز الفاظ آتے ہیں جیسے کہ دوا، روا، خطا، برا، اس طرح کے الفاظ کو ہم کیا کہیں گے؟ قافیہ کہیں گے. ٹھیک ہے، اس میں دوا کیا ہے؟ قافیہ ہے، اور کرے کوئی کیا ہے؟ ردیف ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ ہے یہاں پر مطلع اور مقطع. مطلع اور مقطع کسے کہتے ہیں؟ غزل کا پہلا شعر کیا کہلاتا ہے؟ مطلع کہلاتا ہے. جیسے کہ ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، یہ کیا ہے؟ غزل کا مطلع ہے. اور جب توقع ہی اٹھ گئی غالب، کیوں کسی کا گرا کرے کوئی، یہ کیا ہے؟ مقطع ہے اس کا. ٹھیک ہے، اور یہیں پر ختم ہوتا ہے ہمارا 6th کلاس کا گرامر. نیکسٹ ویڈیو میں ہم 7th کلاس کا گرامر دیکھیں گے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.